अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब सैफ। इस वक्त अफ़गान जो मुहाजिरीन हैं उनकी बड़ी ख्वाहिश यही है कि वो पाकिस्तान की नेशनलिटी हासिल कर लें, और इसके लिए जो उन्होंने पाकिस्तान के सिस्टम के अंदर चोर दरवाजे ढूंढे थे वो तमाम के तमाम तो बंद नहीं हुए, मगर उनमें से अक्सर बंद हो गए। मगर उसके बावजूद वो नए नए तरीके ढूंढते रहते हैं, और अब उन्होंने एक नया तरीका ढूंढा है और एक ऐसी वेबसाइट लॉन्च कर दी है जो कि खसूसी तौर पे अफ़गान महाजरीन को पाकिस्तानियों का डाटा बेचती है, और उसके ज़रिए अफ़गान महाजरीन पाकिस्तान की नेशनलिटी हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं। इसके साथ ही आज हम बात करने वाले हैं कि अफ़गानिस्तान की हुकूमत ने आज एक बड़ा दावा किया है और ऐलान किया है कि जो अफ़गान महाजिर उनके पास वापस आना चाहता है वो मोस्ट वेलकम आए। हम उसकी सरमायाकारी भी करवाएंगे और हम उसको यहाँ पर इज़्ज़त भी देंगे, क्योंकि बैरून मुल्क उनको इज़्ज़त नहीं मिलती। मगर उसके बावजूद बहुत सारे अफ़गान महाजरीन ऐसे हैं जो कि उनकी बात के ऊपर यकीन करने को तैयार नहीं हैं और अपने मुल्क वापस जाने को तैयार नहीं हैं, और वो उन ममालिक की तरफ बशमूल पाकिस्तान जा रहे हैं जो कि उनको धत्कार रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर जो रोज़गार के ज़राए हैं वो ज़्यादा हैं, जबकि अफ़गानिस्तान में ना होने के बराबर हैं। आखिर किस किस मुल्क ने कितने अफ़गानियों को बाहर निकाला है और कितने अफ़गानियों ने पाकिस्तान का डाटा चोरी किया है और अपने आईडी कार्ड बनवाए हैं, इस हवाले से हम बात करेंगे। और सबसे पहले बात करते हैं उस वेबसाइट की जो कि वेबसाइट इस्तेमाल करती है आपके शनाख्ती कार्ड के नंबर को आपके ख़िलाफ़ और आपका तमाम तर डाटा चोरी कर लेती है। पहले तो इसमें वो लोग मुतासिर होते थे जिनके अजीज़ व कारब फ़ौत हो चुके होते थे और उन्होंने उनका डेथ सर्टिफिकेट जो है वो नादरा के पास जमा नहीं करवाया होता था और उसकी एफआरसी नहीं बनवाई होती थी, जिसकी वजह से वो लोग हकीकत में तो फ़ौत हो चुके होते थे लेकिन कागजात के अंदर वो ज़िंदा होते थे और उन लोगों का जो डाटा है वो चोरी किया जाता था। लेकिन जब ये तमाम तर चीज़ों के ऊपर सख्ती हो गई तो वो डाटा चुराना नामुमकिन रहा। तो उसके बाद उन्होंने जो ज़लज़ला ज़दगान थे या सैलाब ज़दगान थे जो कि फ़ौत हो जाते थे, क्योंकि एक ज़्यादा अमवात होती थी तो मैनेज करना मुश्किल होता था, तो उन लोगों का जो डाटा है वो चोरी होने लग गया। तो बाद में उस चीज़ के ऊपर सख्ती हुई तो इन्होंने जो नादरा के ऑफिशियल से उनको रिश्वत देकर अपना जो डाटा है वो बनवाना शुरू कर दिया और अपना CNIC बनवाना शुरू कर दिया, या साथ में जो पश्तून फैमिलीज़ थी उनके फैमिली ट्री के अंदर ये लोग दाखिल होना शुरू हो गए। जिसके बाद तमाम तर जो रास्ते थे बंद होना शुरू हुए तो उन्होंने एक नया रास्ता ढूंढा, एक ऐसी वेबसाइट बनाई जिसने अब ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को टारगेट करना शुरू कर दिया है। अब ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान में बहुत कम आते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि बैरून मुल्क सेटल्ड होते हैं और पाकिस्तान उनका आना जाना शादी ब्याह पे या खुशी गमी के ऊपर होता है, और वो भी सिर्फ शॉर्ट टाइम के लिए होता है। और उसमें से वो लोग जिन्होंने बैरून मुल्क किसी दूसरे मुल्क की शहरियत हासिल कर ली है, पाकिस्तान की उन्होंने छोड़ दी है या उसको इस्तेमाल नहीं करते, उन लोगों को जो डाटा है अब अफ़गानियों की कह ले कि मन भाता खाजा बन चुका है, और उस डाटे के ऊपर वो तमाम तर चीज़ें अपनी तैयार करवाते हैं, इवन पासपोर्ट तक वो तैयार करवाते हैं, और उसके बाद उनकी ही सिटीज़नशिप के ऊपर या उनके ही शनाख्त के ऊपर वो बैरून मुल्क का सफ़र भी करना शुरू हो चुके हैं। और अब हकीकत जो है खुली है, उसमें पता चला है कि एक वेबसाइट है जिसका नाम है ID कार्ड ट्रैकिंग ऑनलाइन। ये एक वेबसाइट है जिसके ऊपर तमाम तर ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो ऑनलाइन सिस्टम का बड़े अच्छे से इस्तेमाल करते हैं। वो अपना जब ID कार्ड बनवाते हैं या पासपोर्ट बनवाते हैं तो उसका जो ट्रैकिंग ID होती है वो चेक करने के लिए कि आखिर उनका ID कार्ड बना है कि नहीं बना, वो गूगल पे जाके कीवर्ड लिखते हैं और उस कीवर्ड के अंदर जो सबसे ऊपर वेबसाइट आती है वो ये वाली आती है। और इस वेबसाइट से जैसे ही वो अपना CNIC नंबर डालते हैं तो उनकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो कि नादरा के पास होती है उस तमाम को वो चोरी कर लेता है, और साथ जो आपका पर्सनल डाटा होता है, आपका कॉन्टैक्ट नंबर होता है, वो भी उनके पास चला जाता है। और उन तमाम तर चीज़ों को वो इस्तेमाल करते हुए अपना जो नया ID कार्ड है उसके बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और ख़ासतौर पे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी होते हैं वो अपना पासपोर्ट नंबर भी डालते हैं। उस पासपोर्ट नंबर डालने की देर होती है कि वो पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन हकाम का जो डाटा होता है उस तक भी एक्सेस हासिल करते हैं, और वहाँ से तमाम तर चीज़ें निकाल कर अपने लिए डबल डबल दस्तावेज़ात बना लेते हैं, जिसमें ID कार्ड अलग से होता है, पासपोर्ट अलग से होता है, और उन तमाम तर चीज़ों को वो इस्तेमाल करके बैरून मुल्क सफ़र करते हैं या पाकिस्तान के अंदर ही बड़ी आसानी के साथ रहते हैं। और जो भी कोई सर्च ऑपरेशन में जो पुलिस एहलकार उनके पास जाता है, FC का एहलकार जाता है या रेंजर्स का एहलकार जाता है, तो उसके बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहते हैं ये देखिए जी हमारे पास तमाम तर दस्तावेज़ात हैं, हम तो पाकिस्तानी हैं और हम तो 1960 से पाकिस्तान में रह रहे हैं, हम तो माइग्रेट करके आए थे, हम तो यहाँ के मुकामी हैं। इस तरह के जवाज़ है उनको पेश कर दिए जाते हैं। लेकिन उनके तमाम तर जवाज़ पेश होने के बावजूद ये जो एक वेबसाइट है ये सामने आ गई है, ये रेड वार्निंग जारी हो चुकी है। और नादरा ने भी कहा है कि अगर शहरियों ने किसी भी किस्म का कोई डाटा चेक करना हो तो जो नादरा की ऑफिशियल वेबसाइट है www.nadra.org.pakistan उसके ऊपर जाएं, या जो पाक
ID کی جو ایپ ہے اس کے اوپر جائیں. اس کے علاوہ تیسری کوئی چیز انہوں نے نہیں بنائی ہوئی جس کے اوپر کوئی چیز چیک کی جا سکے. تو اس لیے انہوں نے اس ویب سائٹ کو بلاک کرنے کے حوالے سے PTI کو درخواست بھی دے دی ہے اور ساتھ ہی ساتھ شہریوں کو اویئرنیس بھی دی ہے. لیکن دوسری جانب جو افغان مہاجرین کے جو وزیر ہیں ملا عبدالکبیر، ان کی جانب سے ایک بڑا اعلان سامنے آیا. ان کا کہنا ہے کہ افغان مہاجرین کسی ملک میں رہ جا کر مفت میں نہیں رہ رہے، بلکہ وہاں کی جو اکانومی ہے اس کے اندر اپنا کردار ادا کرتے ہیں اور جا کے گھر گھر نہیں مانگتے. لیکن حقیقت آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، جب افغان مہاجرین یہاں پر زیادہ تعداد میں آباد تھے انہوں نے بھیک بھی مانگی، انہوں نے محنت مزدوری بھی کی، انہوں نے کچرا بھی چنا، انہوں نے تمام تر معاملات کیے. لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے پاکستان میں رہنے کے لیے اپنے تمام تر اقدامات بھی کیے، مگر پاکستان اب ان کو واپس بھجوا رہا ہے. ان کے خلاف گریٹ کامبنگ آپریشن سٹارٹ ہو رہا ہے. تو اس آپریشن کی وجہ سے ان تمام لوگوں کو واپس جانا پڑ رہا ہے، لیکن وہ خوش نہیں ہیں. ان کو خوشی خوشی ویلکم کرنے کے لیے مولوی عبدالکبیر جو ہے وہ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس آؤ، ہم آپ کو یہاں پر وہ بھی سرمایہ کاری کروائیں گے، آپ کو تحفظ دیں گے. لیکن اس کے باوجود لوگ جو ہیں وہاں پر جانے کو تیار نہیں ہیں. لیکن پوری دنیا بھی ان کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جرمنی جو کہ سب سے بڑا افغان مہاجرین کا ہمدرد تھا، اس نے بھی 640 افغان مہاجرین کو ریلوکیٹ کرنے یعنی واپس بھیجنے کی جو سمری ہے تیار کر لی ہے. اس کی تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں. اس کے ساتھ ہی اگر ہم برطانیہ کی بات کرتے ہیں تو برطانیہ میں 6000 افغان مہاجرین جو کہ پاکستان میں سے پناہ گزین ہیں، ان کی درخواستیں ویزا کے لیے وہاں پر پڑی ہوئی ہیں، مگر وہ زیر التوا ہیں. ان کے اوپر غور نہیں کیا جا رہا اور ان کو کسی قسم کا جو ویزا ہے وہ فراہم نہیں کیا جا رہا. اور اس کے ساتھ ہی 2022 کے اندر ایک ڈیٹا لیک ہوا تھا اور اس ڈیٹا لیک کے اندر بتایا گیا تھا کہ وزارت داخلہ برطانیہ جو ہے وہ 1 لاکھ افغان مہاجرین کو ریلوکیٹ کرنا چاہتی ہے، یعنی کہ واپس ان کے ملک بھیجنا چاہتی ہے. مگر اس کے اوپر ابھی تک عمل درآمد بھرپور طریقے سے نہیں ہوا، لیکن اب اس کے اوپر عمل درآمد ہونے جا رہا ہے. جیسے نیا سال شروع ہوگا تو ان افغان مہاجرین کے اوپر جو شکنجہ ہے وہ کس دیا جائے گا اور تمام تر چیزیں ان کی وہاں سے ختم کر دی جائیں گی اور ان کو واپس افغانستان بھجوایا جائے گا. جبکہ اس کے ساتھ ہی امریکہ نے بھی یہ جو حالیہ فائرنگ کا واقعہ ہوا، اس فائرنگ کے واقعے کے بعد 2000 افغان خاندانوں کو ریڈ فلیگ کر دیا ہے اور ان کو کہا ہے کہ یہ تمام تر لوگ خطرناک ہیں، دہشت گرد ہیں. ان کے تمام تر لوگوں کے تعلقات جو ہیں ایسے لوگوں کے ساتھ ہیں جو کہ امریکہ کے اندر امن و امان کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، اور یہ لوگ اب امریکہ سے باہر نکالے جائیں گے، یہ بھی ریلوکیٹ کیے جائیں گے اور واپس افغانستان جائیں گے. جس کے بعد صورتحال یکسر مختلف ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے اور اس وقت پاکستان کے اندر بہت سارے ایسے خاندان ہیں جو کہ پاکستان میں رہنا چاہتے ہیں. 18 لاکھ سے زیادہ خاندان ہیں جو چاہتے ہیں کہ ہم یہاں سے واپس نہ جائیں، لیکن حکومت پاکستان ان کو بھجوا رہی ہے. اور ان تمام لوگوں کے لیے چمن اور ترکھم بارڈر جو ہے وہ کھول دیے گئے ہیں اور یہ تمام لوگ واپس بھجوائے جا رہے ہیں اور ان کے تمام تر ڈاکومنٹ جو ہیں وہ تیار کیے جا رہے ہیں اور پاکستان کے سسٹم کے اندر ان کا اندراج کیا جا رہا ہے کہ کل کو یہ نہ ہو کہ یہ کسی پاکستانی کا ڈاٹا چوری کر کے اس کے اوپر اپنی دستاویزات لگائیں، اپنی تصویر لگائیں اور کہیں کہ ہم پاکستانی ہیں. تو اس چیز کو روکنے کے لیے یہ تمام تر چیزیں اب تیار ہونا شروع ہو چکی ہیں. اور نادرا نے بھی کہہ دیا ہے کہ ایسی کسی چیز کے اوپر اعتماد نہ کریں، اور ساتھ ساتھ جو دوسرے ادارے ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کسی چیز پہ اعتماد نہ کریں اور افغان مہاجرین کو اب ہم ہر صورت نکالیں گے اور افغان مہاجرین کا جانا اب ٹھہر چکا ہے. اس کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. کتنے منٹ کا ہوا یہ؟